अस्सलाम वालेकुम जी। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी फरमाइए। जी मैं हमजा बात कर रहा हूँ लाहौर से। जी मेरा हमजा साहब। मुफ्ती साहब से सवाल है कि क्या वालिदैन बच्चों को रोज़े का आदी बनाने के लिए पैसों का लालच दे सकते हैं? ठीक है। अच्छा ठीक है मुफ्ती साहब, क्या वालिदैन बच्चों को रोज़े का आदी बनाने के लिए उनको किसी इनाम से तरगीब दे सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल दो ही चीज़ें होती हैं। एक या तो किसी को इनाम का आप कहें कि फ़लाँ चीज़ मिलेगी, और या फिर किसी को आप डराएं। तो ये दोनों चीज़ें ही इस्लाम के अंदर मिलती हैं। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो फरमान कि जिसका मफ़हूम है कि तुम बच्चों को 7 साल की उम्र में नमाज का कहो, और अगर 10 साल की उम्र होने पर भी नमाज नहीं पढ़ते तो उनको तुम सरजनश के तौर पे मार सकते हो। तो ये मारना तादीबी सज़ा, यानी अदब सिखाने के लिए सज़ा देना, तो ये दोनों चीज़ें ही हो सकती हैं। और जब कोई अच्छा काम करे उसको आप इनाम देंगे तो यकीनन उसकी एक हिम्मत और हौसला बढ़ेगा। यहाँ पर ये भी बताता चलूँ कि ये जो हदीस है ना, नमाज के हवाले से नहीं बल्कि हर फ़र्ज़ को पूरा करने के हवाले से है। इसकी जो शरह है, इसकी तफसीर है, इसकी तशरीह के अंदर उलमा ने लिखा कि यहाँ से मुराद नमाज भी है, रोज़ा भी, और जो जो चीज़ें एक मुसलमान के ऊपर बालिग होने के बाद फ़र्ज़ होती हैं उन तमाम चीज़ों के हवाले से बच्चों के अंदर अवेयरनेस पैदा करना ये वालिदैन का अव्वली फ़रीज़ा है। तो रोज़ा रखने के हवाले से भी उनको मोटिवेट करना, उनको बताना कि रोज़े के ये फ़वाइद हैं, और इनाम का कहना कि बेटा जब तुम इफ़्तार करोगे ना तो हम तुम्हें फ़लाँ चीज़ देंगे। इससे बच्चे के अंदर एक मज़ीद इबादत करने का एक जज्बा और हिम्मत। बल्कि अगर आप देखें ना, औलिया अल्लाह की जो तालीमात हैं, ज़रूरी नहीं कि हम औलिया अल्लाह के मज़ारात पे देगें चढ़ाने के लिए जाएं। उनकी सीरत असल में जो पढ़ना है ना, उससे हमें जो सबक मिलता है उसको अख़ज़ करना चाहिए। हज़रत बाबा फ़रीद अलैहिर्रहमा, आपकी वालिदा आपको नमाज़ पढ़ने के हवाले से वो शक्कर का एक पुड़िया बना के रख देती थी कि बेटा नमाज पढ़ोगे तो शक्कर मिलेगी। अब एक दिन भूल गई, शक्कर रखना भूल गई। अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ करती है, मौला मुसल्ले तक लाना मेरा काम था, अब मेरे बच्चे को इस्तिकामत देना ये तेरा काम है। तो वही हुआ कि फिर माँ बड़ी परेशान हुई कि पता नहीं मेरा बच्चा नमाज से बागी ना हो जाए कि आज मुझे शक्कर नहीं मिली। तो वो वक्त भी आया कि जब आके पूछा, बेटा नमाज पढ़ी थी? जी अम्मा जी पढ़ी थी। कुछ मिला? अम्मा जी आज तो ऐसी शक्कर मिली जैसी कभी खाई नहीं है। तो ये हमें एक तरगीब मिलती है कि बच्चों को जब हम किसी भी काम करने के हवाले से मोटिवेट करें तो बजाय इसके डांटने से ज़्यादा बेहतर है कि आप उनको इनाम का कहें। और फिर मैं तो ये भी कता कलामी की मादरत चाहता हूँ, जैसे अभी आपने इनाम की बात की है, मन जा बिल हसनत फलहु अशरु अम्सालिहा, एक करोगे तो 10। देखे ना, इंसान है ना, इंसान के अंदर ना कोई भी काम करता है तो इसके जहन में होता है कि मुझे मिलेगा क्या। तो ये इंसान की फितरत में शामिल है। तो अल्लाह ताला भी इंसान को ये हुक्म फरमाता है कि तू एक नेकी कर, मैं तुझे 10 अता करूंगा। तो जो भी इंसान अल्लाह की राह में खर्च करता है तो उसके जहन में होता है मुझे अल्लाह इससे मजीद ज्यादा। मासलुल लज़ीना युनफिकूना फी सबीलिल्लाहि कमासली हब्बतिन अंबतत सबअ सनाबिल फी कुल्ली सुंबुलतिन मिअतु हब्बा वल्लाहु युद्आइफु लिमन यशा वल्लाहु वासिउन अलीम। मफ़हूम आयत है कि तुम अल्लाह की राह में जो खर्च करते हो उसकी मिसाल ऐसे है कि तुम जमीन में एक दाना डालते हो, उससे 7 बालियां निकलती हैं, हर बाली के अंदर 100 दाना, एक दाना डाला 700 मिले। तो यही अल्लाह की राह में खर्च करने का। तो ये बात याद रखें कि बच्चों के अंदर ना, बल्कि अगर आप गांव देहात की ज़िंदगी, मैं अपनी ज़िंदगी को अगर देखूँ ना तो अपना तजर्बा आपसे शेयर करूँ तो मेरी अम्मा जी, अल्लाह ताला उनको सेहत वाफियत अता फरमाए, उन्होंने बचपन में मेरी तरबियत इस तरह की कि कहा बेटा रोज़ा रखोगे ना तो अल्लाह ताला फलां चीज़ अता फरमाएगा। तो ये एक इनाम का उन्होंने, और वो चिड़ी रोज़ा एक जो रखवाया करते हैं ना गांव देहात में बच्चों को, तो थोड़े से वक्त, बेटा जोहर के वक्त आपका रोज़ा है, उसके बाद असर के वक्त तक, फिर एक वक्त आता है कि बच्चे, हमारा अपना दिल करता था कि हम चिड़ी रोज़ा नहीं, मैंने कहा अम्मा जी मैंने बड़ा रोज़ा रखना है। तो फिर आहिस्ता आहिस्ता वो वक्त, वो एक जी स्टेमिना भी डेवलप हो जाता है और है ना, वो आप बच्चों को अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो ये जाती जो है। बच्चों का एक ख़ास पहलू है कि आप इस तरीके से भी उन्हें मुतहर्रिक कर सकते हैं, मोटिवेट कर सकते हैं किसी भी अच्छे काम की तरफ। अच्छा, इसमें बहुत खूबसूरत बात है,
میرے ذہن میں نقطہ آ رہا تھا کہ اللہ رب العزت جو اپنا نور اپنے اس پورے ڈیوائن سسٹم کے اندر شیئر کرتے ہوئے اسی نور سے انسان کی بھی تخلیق کرتا ہے، نور منتقل کرتا ہے. وہ چاہتا ہے کہ اس کی تعریف کی جائے، اس کا ذکر کیا جائے، اسے ایکنالج کیا جائے. اس کا مطلب ہے کہ فطرت انسان کے اندر یہ چیز انکلائن ہے کہ اس کو اپریسیشن پسند ہے. اکثر صحابہ آتے تھے اور کچھ اچھا، جب کوئی بہت اچھا مشن کر کے آتے تھے تو وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کی طرف دیکھ رہے ہوتے تھے کہ ان کے چہرے پہ مسکراہٹ آ رہی ہے یہ نہیں آ رہی ہے. تو اپریسیشن از سم تھنگ ریئلی امپورٹنٹ فار یو. دین کمنگ ٹورڈز دا چلڈرن، ایگرز کے حوالے سے بھی میں بتاتی چلوں کہ رمضان ہمارے جو ہم نے کلچر ڈیولپ کیا ہے ہمارے لیے ایک میگا منتھ ہوتا ہے. اسٹارٹنگ فرام ہم استقبال رمضان، ویلکم رمضان ایکٹیویٹیز سے اپنی ایکٹیویٹیز کا آغاز کرتے ہیں. اسٹریٹ کے اندر جی پاکستان کی ڈفرینٹ اسٹریٹس میں، سٹیز میں سب سے پہلے بچے کینڈیز ایکسچینج کرتے ہیں، یہ اچھے کپڑے پہنتے ہیں. ناؤ وی آر ویلکمنگ رمضان، تو ہماری ویلکمنگ رمضان کی کیمپین شروع ہوتی ہے. اس کے بعد ہم بچوں کو پورا مہینہ بچوں کو ایج گروپس میں ڈیوائڈ کرتے ہوئے 4 سال سے لے کے 6 سے 12 اور پھر آن ورڈس جو ٹین ایج گروپ آتا ہے، ہمارا پورا رمضان پلانر پورے ملک میں جاتا ہے پورا. اس میں اچھا اس میں اب یہ بڑی خوبصورت بات کر رہی تھی نا کہ چھڑی روزے سے بڑے روزے کی طرف لانا ہے. جو ہمارا رمضان پلانر ہے اس کا ایک فیچر یہ ہے کہ اس میں ہم بچوں کا روزہ رکھواتے ہیں 1 آور روزہ، اگلے دن 1.5 آور روزہ، اس سے اگلے دن 2 آورز روزہ. تو وہ ایک پورا جو ہے، اور وہ جب بچہ جب وہ پورا روزہ رکھ لیتا ہے تو اینڈ پہ اس کو سٹیکرز اپنے آپ کو وہ خود دیتا ہے، وہ اپنی پیرنٹس کو چیک کرواتا ہے. دے اپریشیٹ، ہم کہتے ہیں کہ آپ ایکنالج کریں اس کو. کیا ہوتا ہے کہ آخری 30ویں روزے تک کیپیسٹی بلڈنگ ہوتی ہے اس کی. اسلام ایک ایسا دین ہے، اور ابراہیمک ریلیجنس کو اگر آپ اوور آل بھی پڑھیں، جو اس میں روزے کا جو کانسیپٹ ہے یہ انسان کے اندر سیلف سفیشینسی لاتا ہے. وہ سوچتا ہے کہ معاشرے میں مختلف طبقات، پھر ہم بچوں کو بھی میک شیور کہ جب وہ روزہ رکھیں تو دے تھنک دیٹ پیپل ہو آر انڈر پریولیجڈ، دا پیپل ہو ڈونٹ ہیو پریولیج لائک دیم، ہاؤ دے تھنک وین دے ڈونٹ ہیو دا فوڈ دیٹ یو ہیو آن یور پلیٹ. بالکل بالکل. پھر اسی طریقے سے ایک بہت بڑی ایکٹیویٹی جو پوری دنیا میں اس وقت اس کا ماڈل موجود نہیں ہے، جو ایگرز منہاج القرآن انٹرنیشنل کی کولیبریشن سے کرتا ہے، وچ از بچوں کا نفلی اعتکاف. ابھی شروع ہونے والا ہے. 10 دن کا اعتکاف ہوتا ہے، سمبولک اعتکاف ہوتا ہے. پورے ملک سے 350 بچے ہماری اس اعتکاف انکلوژر میں آتے ہیں. ہر اکنامک بیک گراؤنڈ کے بچے آتے ہیں. پھر ان کو گروپس میں ڈیوائڈ کیا جاتا ہے، ان کا پورا اسکیجول ہوتا ہے. صرف اور صرف 40 ایسے ینگسٹرز فیمیلز کی فورس ہوتی ہے جو ان کو دن اور رات ٹیک کیئر کرتی ہے. اور پھر اس پوری ایکٹیویٹیز اگر میں آپ کو بتاتی چلوں تو بچے اپنے اعتکاف کی اکثر چیزیں مینیج بھی خود کر رہے ہوتے ہیں. ان کا خدمت ٹائم ہوتا ہے کہ ایک دن افطار ایک گروپ کو جلدی ملے گا، دوسرے والا گروپ سرو کرے گا. ایک دن ایک کو ملے گا. اس طریقے ان کا اسلام اینڈ سائنس ٹائم ہوتا ہے، ان کا ذکر اذکار ہوتے ہیں. اینڈ ویری انٹرسٹنگ تھنگ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کہ اعتکاف میں ہماری پوری ٹیم ہے، جس میں ام کلثوم ہے، سعدیہ ہے، کیونکہ کبھی بھی آپ اتنا بڑا انیشیٹو 1 مین آرمی نہیں ہوتی ہے، تو اس کے پیچھے ایک پوری ٹیم ہے. ایگز ٹیم موجود ہے. وہ میں ان کا نام نہ لوں تو آئی تھنک میں بھی اکیلے نہیں اس کو کرنا چاہوں گی. تو ہمارے وہاں ایک بچہ آیا تھا، مجھے یاد ہے 2022 کی بات ہے، کہ ہی واز سو نوٹی، ہائپر ایکٹیو، کیونکہ بیہیویئر ایشوز ہوتے ہیں. اب ہمیں سمجھ نہیں آ رہی تھی، ہمیں کمپلینز آ رہی تھی کہ یہ تو 27ویں دن جب 27ویں رات تھی، وہ بچہ چونکہ وہی بات ہے نا جو مفتی صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ کام ہے کہ بس اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں لے آنا ہے، تو ایگر صرف اس بارگاہ میں لاتا ہے. پھر وہ جو انوائرمنٹ کریٹ ہوتی ہے 27ویں کے دن، وہ بچہ آئی سو ہم، آئی وٹنس، میں پکچر بھی پرووائڈ کروں گی اگر ٹیم نے کہا تو، اینڈ آئی سو ہم ویپنگ in the remembrance of Allah subhanahu wa ta'ala. Great, mashallah. So اس طرح کے ہم لوگ ایکسپیرینسز کرتے ہیں رمضان